अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और कल से अब तक जो धमाकेदार ख़बरें आ चुकी हैं वो भी आप तक पहुँच चुकी होंगी। मैंने भी एक डिटेल वीडियो बना दी थी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस की जानिब से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ख़त लिखा गया है और इसमें माजी के हवाले भी दिए गए। इसके ऊपर बात करने जा रही हूँ जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी के साथ इन्हीं जजेस ने क्या किया था, इसी सिस्टम ने क्या किया था, उसके ऊपर बात करूँगी। और ख़ास तौर पर अमेरिका की जानिब से जो नई एक धमकी दी गई है और किस तरह से अमेरिका एक बार फिर से हमारे अंदरूनी मामलात में मुदाखलत करने की कोशिश कर रहा है, जिसके बाद इमरान खान साहब के जो इल्ज़ामात हैं मज़ीद उनको तक़वियत मिल रही है, वो क्या है वो भी इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। सबसे पहली बात ये है कि जब हम ये जजेस की बात कर रहे हैं तो कल से अब तक मैं देख चुकी हूँ कि हुकूमत के कुछ सहाफ़ी हैं जो जिन्होंने इन जजेस को बैश करना शुरू कर दिया, कहा कि इनकी टाइमिंग ठीक नहीं है, इनका तो अपना किरदार ठीक नहीं है, तो करप्ट है, इनकी तो अपनी इन्वेस्टिगेशन होने वाली थी, जो भी है। अच्छा, ये इस तरह के ना बड़े उन्होंने कानूनी और कानूनी तो नहीं मैं कह सकती, अपनी जहालत के मुताबिक कुछ नुक्ते उठाने की कोशिश की, तो उन सबसे एक ही बात, उनका एक ही जवाब है, ये करप्ट हैं, ये फाइनेंशियली करप्ट हैं, ये मॉरली करप्ट हैं, ये जिस भी तरह के करप्ट हैं। एविडेंस है आपके पास, एविडेंस लाएं, इनको चैलेंज करें। एक जज पे है आपको कोई शक, 2 पे है, 3 पे या 6 के 6 पे है, कोई एविडेंस है, आप उस एविडेंस को ले आएँ मुतालिका फोरम में और इनका जो है वो एहतसाब कर लें। लेकिन अगर आपके पास कोई एविडेंस नहीं है और ये आपको आपके जो मफादात हैं उनके अगेंस्ट ये ख़त जा रहा है और एक सर्टन जो ताकत है, जो जिसकी ताकत जो है वो हाथ से बाहर होती जा रही है और ताकत का तवाज़ुन ना रहने की वजह से सारा बिगाड़ पैदा हो रहा है, तो उनके मफादात को ये चैलेंज कर रहे हैं, तो फिर आप खामोश हो जाएं। अच्छा, दूसरी एक और अहम नुक्ता कि कुछ लोग कह रहे हैं कि अब आपको जजेस ये सामने आ गए, ये तो पहले भी होता था, तो भाई पहले से ही शुरू कर लो ना इन्वेस्टिगेशन, अभी से ना शुरू करो, ये सामने ले आए अपना नुक्ता, इनको इंसाफ दिला दीजिए। इसके अलावा 2018 का कोई जज आता है, उसको इंसाफ दिलाइए। जो इल्ज़ाम लेके आ रहा है आपके पास उनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम कीजिए, उनकी इन्वेस्टिगेशन कराइए और इस मसले को जड़ से उखाड़ के फेंकिए, इस मसले को सॉर्ट आउट कीजिए, इस मसले का हल निकालिए ताकि पाकिस्तान का जो इंसाफ है, निज़ाम इंसाफ है, जो अदलिया है, वो आज़ाद हो सके और वो आज़ाद फ़ैसले कर सके। वो अपने जो कोर्ट रूम में किसी ब्रिगेडियर को भी बुला सके, किसी कॉलोनल को भी बुला सके, किसी जनरल को भी बुला सके अगर वो कहीं पर गलत हो या कोई गैर आइनी इक़दाम करें या कोई गैर आइनी इंटरफेरेंस करने की कोशिश करें, तो वो उनको अपनी अदालत में बुलाकर उनसे सवाल कर सकें। इतना अदलिया को मजबूत बनाएं ताकि पाकिस्तान का निज़ामी इंसाफ मजबूत हो। उसके लिए क्या करना दरकार है, उसके लिए इनकी जो इल्ज़ामात हैं उनको सीरियसली देखना दरकार है कि क्यों इनकी फैमिलीज़ को हिरासा किया गया, क्यों इनके घरों में, इनके बेडरूम्स में, इनके बेड पे ऐसा क्या मॉरली और फाइनेंशियल करप्शन देखनी थी कि आपने उनके बेड पे कैमरा लगाया हुआ था। और कोई अपने बेड पे या कोई अपने ज़ाती घर में या अपने कमरे में क्या कर रहा है, इससे मुझे क्या नुकसान हो रहा है, पाकिस्तान के मफाद को किस तरह से नुकसान हो सकता है, ये कोई एक्सप्लेन कर दे। और ये जो कैमरास लगाए गए थे इनका कोई मकसद हमें समझा दे ताकि हम भी समझ पाएँ कि जो इंटेलिजेंट लोग हैं ये जो कुछ करते रहे हैं, हमें भी समझा दीजिए ताकि हमें भी फिर तसल्ली हो जाए कि अच्छा भाई ये तो पाकिस्तान के मफाद में ही हो रहा था। ये किस तरह का पाकिस्तान का मफाद है जो किसी के बेडरूम में कैमरे लगा के आप देख रहे थे या पूरा कर रहे थे। खैर, ये इल्ज़ामात और फिर इन जजेस की जानिब से माजी में क्या किया जाता रहा है, जब जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी ने ऐसे इल्ज़ामात लगाए थे उनके साथ इन्होंने क्या किया, उनको आइसोलेट कर दिया था। मैं ये नहीं कह रही कि चूंकि उनके साथ इन्होंने बुरा किया था तो अब इनके साथ बुरा ही होना चाहिए और ये बुरा ही डिज़र्व करते हैं, नहीं। अभी से अपना कहीं तो स्टॉप लगाओ, कहीं से तो इंसाफ शुरू हो, कहीं से तो इस्लाह शुरू हो। ठीक है, माजी में अगर ये जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी का साथ देते तो आज ये मॉरली बड़ी एक अच्छी पोजीशन पे होते अपना केस लड़ने के लिए, लेकिन इन्होंने नहीं दिया उनका साथ, इन्होंने उनको आइसोलेट किया, इन्होंने उनके लिए मुश्किलात खड़ी की। मैं उनसे इंटरव्यू भी करने जा रही हूँ, मैं चाहूँगी वो स्पेशल इंटरव्यू भी देखें। उनकी बेटी की शादी थी, इनमें से कोई जज उनकी बेटी की शादी में नहीं गया, उनको किस तरह के माली मुश्किलात का सामना करना पड़ा, इन जजेस ने किसी ने पीछे मुड़ के उनसे नहीं पूछा, किस तरह के प्रेशर्स थे, किस तरह से उनको हिरासा किया गया। वो बिल्कुल तन्हा थे और तन्हा उन्होंने अपनी जंग लड़ी और उनकी सुनवाई भी नहीं हुई थी और उस वक्त का मीडिया भी उनके लिए कुछ ज़्यादा आवाज़ ना उठा सका और हम लोग भी उनके लिए जो थोड़ी बहुत उठा सकते थे उठाई, लेकिन बहुत ज़्यादा उनको सपोर्ट ना कर सके। सबसे पहले तो हमें उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए
کہ جب انہوں نے اس مسئلے کو ریز کیا تھا تو کیوں نہیں ان کی سنوائی ہوئی. اس کے بعد ان کو آنر کرتے ہوئے، اور اس لیٹر میں بھی ان کا بھی ذکر ہے، اور ان کے جو اب ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کرنا چاہیے کہ کیوں کسی کے بردر ان لا کو ابڈکٹ کیا گیا، کیوں کسی کے فیصلوں کو چینج کرانے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں. تو یہ بڑی اہم باتیں ہیں. یہ ہم ماضی کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے لیکن مستقبل کو بھی. اب یہی نہیں، روتے ہی نہیں رہنا، کیونکہ کچھ لوگوں کی عادت ہے، مسلم لیگ نون والے وہ روتے ہی رہتے ہیں کہ نہیں جی 2018 میں بھی تو ایسا ہوا تھا، بھئی ہو گیا 2018 میں. لیٹ اس موو آن ناؤ. ٹھیک ہے آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی، لیکن اب جو زیادتی ہو رہی ہے اس میں آپ کیوں اسٹیک ہولڈر بنے ہوئے ہو؟ آپ کیوں اس میں مین فیکٹر بنے ہوئے ہو اس زیادتی کا؟ کیوں؟ اس وجہ سے کہ آپ کے ساتھ 2018 میں ابھی اصلاح کر لو. اگر آپ نے ابھی اصلاح نہ کی تو پھر 2028 میں دوبارہ آپ اس طرح. 2028 تو میں نے بڑا دیر کا ٹائم بتا دیا. آپ کے تو خود لوگ کہہ رہے ہیں کہ حکومت چلتی دکھائی نہیں دے رہی، تو ہو سکتا ہے 6 مہینے بعد آپ کے لیے 2018 والی سچویشن بن جائے. تو ونس اینڈ فار آل اس مسئلے کا حل نکلنا چاہیے. چیف جسٹس آف پاکستان کو اس ایشو کو ایمرجنسی بنیادوں پر دیکھنا چاہیے. نہ صرف اس ایشو کو دیکھنا چاہیے بلکہ پاکستان کا میڈیا اس وقت جس طرح کی سینسرشپ کا شکار ہے اس کو بھی دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کے میڈیا کی، پاکستان کے چینلز کی ایڈیٹوریل پالیسیز جو ہیں وہ واٹس ایپ پہ کیوں آ رہی ہیں. پاکستان کا صحافی اگر کوئی ٹکر دیتا ہے تو اس کے اوپر کیوں لکھا ہوتا ہے ایز پر پالیسی؟ یہ پالیسی کون ڈیسائیڈ کر رہا ہے؟ یہ چینل کے مالکان تو ڈیسائیڈ کر نہیں رہے. یہ اگر وہاں سے، اگر کسی حساس اداروں سے یہ پالیسی آ رہی ہے تو پاکستان کے لوگوں کو اور پاکستان کی چیف جسٹس کو اب اس کے اوپر بھی دیکھنا پڑے گا کہ پاکستان کے ججز کو آپ آزاد کریں، پاکستان کے میڈیا کو بھی آزاد کرائیے، پاکستان کے سوشل میڈیا کو بھی آپ آزاد کرائیے. تو یہ اس وقت اہم ایشوز ہیں. اور اس کے بعد جو دوسرا بڑا اہم ایشو ہے وہ امریکہ کی مداخلت، جو کہ رکنے میں آ ہی نہیں رہی. امریکہ کا فلسطین کے مسئلے پہ جو کردار ہے وہ تو آپ سب نے دیکھا ہی. لیکن امریکہ نے ابھی جو نئی بات کی ہے، پاکستان کو کس طرح سے ڈیمیج کرنے کی کوشش کر رہا ہے، پاکستان کے حق میں کبھی نہیں ہو سکتا. امریکہ جو گیس پائپ لائن ہے ایران کے ساتھ جو منصوبہ ہے اس کے لیے ماضی میں بھی مشکلات کھڑی کرتا رہا ہے، اور اس کی وجہ سے بھی پاکستان گورنمنٹ پیچھے بھی ہٹتی رہی ہے. اور ڈونلڈ لو نے بھی اس حوالے سے کہا تھا کہ پاکستان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا اگر پاکستان ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن شروع کرتا ہے. اب پھر جو ان کے ایک پریس بریفنگ کے دوران میتھیو ملر نے یہ کہا ہے کہ پاکستان اگر ایران کے ساتھ پائپ لائن کا منصوبہ شروع کرتا ہے یا کوئی بھی کاروبار شروع کرتا ہے ایران کے ساتھ تو پاکستان کو پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا. اب یہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں ہے تو کیا ہے؟ پاکستان کے لوگوں کو اگر سستی گیس مل سکتی ہے، پاکستان کے لوگوں کا بھلا ہو سکتا ہے، پاکستان کی معیشت میں استحکام آ سکتا ہے، تو امریکہ کو کیا مسئلہ ہے؟ امریکہ جو کہ اسرائیل جو کہ سب سے بڑا دہشت گرد ہے اس کو دن رات اسلحہ فراہم کر رہا ہے، اس دہشت گرد کو سپورٹ کرنے کے لیے 3 بار سیکیورٹی کاؤنسل میں ویٹو کر چکا ہے سیز فائر کی قرارداد کو، اور اس کے بعد چوتھی بار بھی انہوں نے ابسٹین نہیں کیا. کوئی اس کو بھی ویٹو میں کنسیڈر کیا جائے کیونکہ اس کے بعد کون سا جنگ بندی ہو چکی ہے. وہ امریکہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت اس طرح سے کر رہا ہے کہ پاکستان کے لوگوں کی سہولت کے لیے اگر کوئی منصوبہ آ سکتا ہے، پاکستان کے لوگوں کی زندگیاں بدل سکتی ہیں، آسانی ہو سکتی ہے، تو اس کو رکوانے کے لیے پاکستان کو دھمکیاں دے رہا ہے. اب یہ تھریٹن کرنا نہیں ہے تو کیا ہے؟ تو امریکہ کا جو کردار ہے وہ میرے خیال سے سب کے سامنے ہے اور سب کے اس کو کنڈیم کرنا چاہیے اور اب خود مختاری کی طرف کوئی کوششیں کرنی چاہیے. ورنہ اگر اب بھی آپ خود مختار نہیں ہو سکتے تو پھر آپ کبھی نہیں ہو سکیں گے. پاکستان زندہ باد.